बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान हाज़िर खिदमत ख़ुसूसी नशरियात के साथ बासिलसिला यौम क़रारदाद पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं सफ़ीर पाकिस्तान, सफ़ीरान वतन के लिए। और वो लोग जो सफ़ीरान वतन हैं, जो अरसे दराज से अमेरिका में आबाद हैं और पाकिस्तान का दर्द और मोहब्बत रखते हैं, और उनके दिल में पाकिस्तान बसता और रचता है। और मैं समझता हूँ कि जब भी यौम क़रारदाद पाकिस्तान आता है और 23 मार्च का दिन आता है, दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी आबाद है, नहायत ही जज्बे के साथ, मोहब्बत के साथ इसको सेलिब्रेट करते हैं। नाज़रीन, क़रारदाद पाकिस्तान एक बहुत ही तारीखी अहमियत का हामिल है, एक तारीख साज दिन है। लाहौर में पास होने वाली ये क़रारदाद 1940 में ये तय पाया था कि जहाँ जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है उसको पाकिस्तान में शामिल किया जाएगा, और उस दिन एक वतन की दाग बेल डाली गई। ठीक 7 साल बाद पाकिस्तान हमारे वजूद में आया, और आज हम एक नहायत ही खूबसूरत और हसीन मुल्क पे बैठे हैं, उसमें रहते हैं। हमारी अपनी सकाफ़त है, हमारा अपना मज़हब है, और हमारी अपनी ट्रेडिशंस हैं, और हम एक आज़ाद कौम की तरह सांस लेते हैं। नाज़रीन, आज़ादी आसान नहीं है। आज़ादी हासिल करना बहुत मुश्किल काम है, और वो लोग जो आज़ादी की तगदों में आज लगे हैं, और या वो लोग जो अपनी आज़ादी को बचा रहे हैं, आप उनसे पूछिए कि कितना खून देना पड़ता है, कितनी जानों का नजराना पेश करना पड़ता है। नाज़रीन, आज का खुसूसी प्रोग्राम मुख्तलिफ लोगों के पैगामात के साथ है, और जैसा जानते हैं कि आप मुझे देखते रहे हैं 17 साल से, तो ये खुसूसी नशरियात में लेकर आया हूँ कि यौम क़रारदाद की याद ताज़ा की जाए और उन शुहदा इकराम को सलाम अक़ीदत पेश किया जाए जिन्होंने इस मुल्क को हासिल करने के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। मैं उन कायदीन को सलाम करना चाहता हूँ जिन्होंने क़यादत की, और क़यादत करते हुए एक नहायत ही हसीन खूबसूरत मुल्क को हमारे वजूद में लेकर आए, जो आज दुनिया की 6ठी न्यूक्लियर पावर है, दुनिया की 5वीं बड़ी फौज है, बहते दरियाओं का मुल्क है, पहाड़ों, खेतों, खलियानों का ये मुल्क है। नौजवान नस्ल है यहाँ की, यंग नेशन है माशाल्लाह, और बड़े जज्बाती और मोहब्बत करने वाले, कुर्बानी देने वाले लोग यहाँ आबाद हैं। और मैं ये बताऊँ कि समंदर पार पाकिस्तानी जहाँ जहाँ भी आबाद हैं, वो पाकिस्तान से बे इंतहा मोहब्बत करते हैं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में एक नहायत ईमानदार, मोहब्बत करने वाली सियासी क़यादत हो, जो पाकिस्तान को परवान चढ़ाए और आने वाली नस्लों का जो मुस्तक़बिल है उसको मजबूत करे, और उसकी गारंटी और उसकी ज़मानत हो। यही है कि आने वाली नस्लें इस मुल्क में रहेंगी तो उनको एक ऐसा आप तोहफा दें, एक ऐसा मुल्क दें ताकि वो अपनी नस्लों के लिए आगे काम करें। नाज़रीन, तो आइए आपको ले चलता हूँ आज की नशरियात में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये नशरियात पसंद आएंगी, और देखते रहिए ये प्रोग्राम आप, और अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। आप फ़ोन नंबर देख रहे हैं, आप ज़रूर अपने ख्यालात का इजहार कीजिए, और अगर आप कभी कोई पार्टिसिपेशन करना चाहते हैं तो मुझसे राब्ते में रहिए। आइए आपको लिए चलता हूँ आज के स्टूडियो में, जहाँ से बहुत से लोग मौजूद हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि वो भी अपने ख्यालात का इजहार करें। मुलाज़ा फरमाइए ये खुसूसी रिपोर्ट। यौम पाकिस्तान का तारीख़ी दिन उन अवामिल को याद करने का दिन है जो क़रारदाद पाकिस्तान की बुनियाद बने थे। इन अवामिल के साथ साथ आज का दिन उस अज़ीम मकसद की याद दिलाता है जिसके लिए वतन अज़ीज़ मुअज़्ज़ वजूद में आया। इस दिन को भरपूर अंदाज में मनाने का तकाज़ा ये है कि हम अपनी नौजवान नस्लों को क़रारदाद पाकिस्तान के मकासद और उसकी असल रूह से रूशनास करवाएँ। मैं गुजारिश करूँगा अपने तमाम दोस्तों से कि वो कायदे आज़म की 23 मार्च 1940 की जो तकरीर थी
اس کا ایک بار پھر مطالعہ کریں اور اس مطالعے سے ان پہ واضح ہوگا کہ کس طرح یعنی قائد اعظم نے آج سے 82 برس پہلے جن خدشات کا اظہار کیا تھا وہ کس طرح آج ہمارے خطے میں رونما ہونے والی ڈیولپمنٹس کے حوالے سے حقیقت ثابت ہو رہے ہیں۔ میں آج کے اس تاریخی دن کی مناسبت سے امریکہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو گزارش کروں گا کہ میری، آپ کی، ہم سب کی پہچان ہمارا ملک ہے اور وطن عزیز کو ترقی کی منزل مقصود پر پہنچانا ہمارا سب کا مشترکہ فرض ہے، اور جس بھرپور انداز میں پاکستانی کمیونٹی نہ صرف وطن عزیز اور امریکہ کی تعمیر و ترقی میں حصہ ڈال رہی ہے بلکہ دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کو مضبوط بنانے میں جس طرح سے کردار ادا کر رہی ہے، ہم کو اس پر بہت زیادہ فخر ہے، اور آپ سب کی ان خدمات کو حکومت پاکستان اور پاکستان کے عوام نہایت قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ آئیے آج ہم سب مل کر ان کوششوں کو جاری رکھنے کا عزم نو کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان امریکہ تعلقات پائندہ باد۔ السلام علیکم۔ ابرار ہاشمی، کونسل جنرل آف پاکستان ہیوسٹن، میں اپنی اور اپنی ٹیم کی طرف سے آپ سب کو یوم پاکستان کی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور آج کے دن ہم اس عہد کی بھی تجدید کرتے ہیں کہ جو ہمارے قائدین، خاص کر قائد اعظم محمد علی جناح کے نصب العین، اتحاد، تنظیم اور یقین محکم پر قائم رہیں گے اور پاکستان کو نئی بلندیوں تک لے کر جائیں گے۔ پاکستانی امریکن کمیونٹی بڑے فعال طریقے سے امریکہ کے اندر اور پاکستان دونوں ممالک کی ترقی میں نہایت عمدہ طریقے سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ میری اپنی کمیونٹی کو مبارکباد کے ساتھ ساتھ یہ بھی گزارش ہے کہ وہ پاکستان کی ہیریٹیج سے اپنی نوجوان نسل کو آگاہ کریں اور ساتھ ساتھ اس ترقی کے سفر میں ایکسلنس اچیو کرنے کی بھرپور کوشش کریں۔ کونسلیٹ جنرل آف پاکستان ہیوسٹن آپ کی خدمات کے لیے حاضر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں تمام ہم وطنوں کو اور پاکستانی امریکن کمیونٹی جو مڈ ویسٹ میں ہے یوم پاکستان کے حوالے سے مبارکباد پیش کروں گا۔ 23 مارچ 1940 کو جو قرارداد لاہور پاس ہوئی، اس کے 7 سال کے قلیل وقفے میں قائد اعظم محمد علی جناح کی سرکردگی میں تحریک پاکستان کامیابی سے ہمکنار ہوئی اور پاکستان مرز وجود میں آیا۔ پاکستان نے اس سال بالخصوص ہم 75ویں پاکستان کی آزادی کی سالگرہ منا رہے ہیں، بہت ترقی کی ہے، ہر فیلڈ میں پاکستان نے آگے گیا ہے، اور اس میں پاکستان کے اندر پاکستانیوں کا اور سمندر پار پاکستانیوں کا کنٹریبیوشن بہت بڑا ہے۔ اس دفعہ ہم بہت بڑا 3 سال بہت بڑا پروگرام ہم نہیں کر پائے تھے، بٹ اس سال ہم نے ایک بہت بڑا پروگرام کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں یہاں سے بڑے دور دور سے سینئر الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز اور پاکستانی کمیونٹی کے جو لیڈرز ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں، اور یہ ہم اس سال نہ صرف ہم یہ دیکھیں گے کہ خراج تحسین پیش کریں جو پاکستان کی تحریک کے قائدین ہیں، جو انہوں نے جدوجہد کی، بلکہ پاکستان میں 75 سال میں جو ترقی کی ہوئی ہے اس کو بھی ہم سیلیبریٹ کریں سب مل کے۔ یہ ایک بہت بڑا موقع ہے، اور ہم پاکستانی امریکن کمیونٹی جو مڈ ویسٹ ریجن میں ہے، آپ نے پاکستان کے لیے اور پاکستان اور امریکہ کی فرینڈشپ کے لیے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ آپ برج بلڈرز ہیں، ہم چاہیں گے آپ کا یہ کردار رہے اور پاکستان کی تعمیر و ترقی میں آپ بھرپور حصہ ادا کرتے رہیں، خواہ وہ کوئی پاکستان میں آپ ریمیٹنس بھیج کے کریں، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہو، یا اور چیزوں میں آپ نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے، اور پاکستان کو آپ کی ہمیشہ ضرورت رہے گی۔ اس موقع پہ میں آپ کو یہ آپ سے توقع رکھتا ہوں بڑھ چڑھ کے آپ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں حصہ لیتے رہیں گے، اور ہم اور آپ سب مل کے پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بناتے رہیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ On the occasion of Pakistan Day, we pay homage to the founding fathers of our nation, who had a vision that others did not, who rightly predicted what would be an honorable and independent way for the Muslims of the subcontinent to live their lives when many around them were oblivious to this. We are a proud, independent people because of the services and sacrifices of those people and the many who came after them. Thanks to them, Pakistan is today a regional power and a significant international player.
We've seen our share of challenges, both international and domestic, many of which would have been too much for another nation, but not for Pakistan. Through those challenges, we have emerged victorious, and by the grace of Allah, will continue to do so in the future. Pakistanis are a strong and resilient people. No matter how daunting the odds or how insurmountable the problems, we continue to push forward. Through our grit and determination, we will inshallah make Pakistan one of the greatest nations in the world. Pakistan Zindabad. السلام علیکم. میں انجینئر مقصود علی کمبو آج نہایت خوش اور مطمئن ہوں کہ پاکستان یعنی ہم دنیا کی چھٹی بڑی نیوکلیر طاقت بھی ہیں اور ایک جمہوری ملک ہوتے ہوئے ترقی کے منازل طے کر رہے ہیں. مجھے اس پر فخر ہے کہ اس تعمیری راستے پہ چلنے سے میں انجینئرنگ کا بڑا ہی کمال ہے. ان انجینئرز کی صلاحیتوں کا مظاہرہ پاکستان میں طیاروں کی مینوفیکچرنگ، آبدوزوں کی تیاری، بڑے بڑے پروجیکٹ، سول انجینئرنگ کے پروجیکٹ، بڑے ڈیم سے ظاہر ہوتا ہے. یہ سارے پروجیکٹ پاکستانی انجینئرز کے شاہکار ہیں. یوم قرارداد پاکستان کے موقع پر میں اپنے اور اپنے خاندان کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے پاکستانی قوم کو مبارکباد دیتا ہوں. آج دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ان کو میرا پیغام ہے کہ وہ ملی جوش و جذبے سے یوم پاکستان منائیں. اس موقع پر اپنے شہدائے اکرام اور ان کے قائدین کو ضرور یاد رکھیں، ان کو سلام پیش کریں جن کی بے مثال قربانیوں سے ہمیں یہ حسین اور خوبصورت ملک نصیب ہوا. میں بحیثیت ایک انجینئر، ایک پاکستانی شاعر اور ایک پاکستانی اور شاعر کی حیثیت سے پاکستان کے لیے کام کرتا رہوں گا. میں اس موقع پر اپنے شاعر علامہ اقبال کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے قوم کو جگایا اور آزادی کی تحریک میں ایک نئی روح پھونکی. آج ہم پاکستان کی صورت میں قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ ساتھ تمام ہندو پاک کے مسلمانوں کے خواب کی تعبیر دیکھ رہے ہیں. پاکستان پائندہ باد. مقصود علی کمبو، سیکرامنٹو، کیلیفورنیا، USA. قرارداد لاہور، جسے بعد میں قرارداد پاکستان کا درجہ دیا گیا، قیام پاکستان کی جانب پہلا قدم ثابت ہوئی. یہ داستان شروع ہوتی ہے 1935 سے، جب برِ صغیر میں برطانوی حکومت نے ایک نیا آئین پیش کیا جس میں صوبائی خود مختاری کو اہمیت دی گئی. اس آئین کے تحت 1937 میں انتخابات عمل میں آئے اور کانگریس نے اکثریت حاصل کی. اپنی جیت کے بعد سے کانگریس نے برِ صغیر میں مسلمانوں کی شناخت ختم کرنے کی کوششیں شروع کر دیں. مسلمانوں پر کئی طرح کی مذہبی اور معاشی پابندیاں عائد کر دی گئیں. مسلمان بھی برِ صغیر میں کوئی معمولی اقلیت نہ تھے. اپنے ماضی کی تاریخ کے زیر اثر وہ اقلیت کا کردار قبول کرنے کو تیار نہ تھے. ایک اندازے کے مطابق ہندوستان میں اس وقت تقریباً 40% مسلمان آباد تھے. بعض صوبوں میں بھی انہیں اکثریت بھی حاصل تھی. ترک اور مغل بادشاہوں کے زمانے میں بھی عام مسلمان کبھی خوشحال نہیں رہے تھے اور نہ ہی وہ اسلام اور معاشرے کی بنیادی تعلیم سے آگاہی رکھتے تھے. بہت بڑی اکثریت ان پڑھ تھی. وجہ یہ تھی کہ برِ صغیر کا 90% مسلمان ہندو معاشرے کی نچلی جاتیوں سے تعلق رکھتا تھا. اس وقت مسلمان محسوس کرتے تھے کہ انہیں معاشی اور سماجی طور پر جان بوجھ کر پسماندہ رکھا جا رہا ہے. مسلسل تجربات کے بعد تحریک پاکستان کے رہنما اس نتیجے پر پہنچے کہ کانگریس کی قیادت مسلمانوں کو ان کے بنیادی حقوق دینے پر آمادہ نہیں. تب مسلمانوں میں آزاد ملک کی خواہش شدید تر ہو گئی اور الگ ملک کے مطالبے کا جذبہ اور بڑھ گیا. اپنا وطن ہے رشتہ اس سے اپنا تو دل جان کا اڑے اونچا اپنا پرچم پاکستان کا اڑے اونچا اپنا پرچم پاکستان کا.
1938 میں پٹنہ میں مسلم لیگ کے اجلاس میں محمد علی جناح کو قائد اعظم کا لقب دیا گیا۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس کی کارروائی 22 مارچ 1940 کو شروع ہوئی۔ نواب مابدت نے استقبالیہ کمیٹی کے سربراہ کے طور پر افتتاحی خطاب کیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فی البادیہ طویل تقریر کی اور اس کے ساتھ ہی اس دن کی کارروائی اختتام کو پہنچی۔ 23 مارچ 1940 کو اجلاس کی کارروائی کا آغاز ہوا تو بنگال کے وزیر اعظم A.K. فضل حق نے قرارداد لاہور پیش کی۔ اس کے بعد چودھری خلیق الزمان، ظفر علی خان، سردار اورنگزیب خان اور عبداللہ ہارون نے اس قرارداد کی تائید کی اور مختصر خطاب کیے۔ یوں 23 مارچ 1940 کے بعد سے آنے والا ہر دن قیام پاکستان کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس کی زمین میں اپنا لہو، اس کے لیے ہے جوش و جنو، اس کے لیے ہی قرباں ہو میری ذات۔ زندہ باد زندہ باد پاکستان زندہ باد۔ آج یہ تاریخی دن دنیا بھر میں بسے پاکستانیوں سے تقاضا کرتا ہے کہ ہم وطن عزیز کے استحکام، ترقی اور خوشحالی کے لیے متحد ہو کر جدوجہد کریں، اس کی دفاع کے لیے اپنی جان، مال اور قلم ہر پہلو کو بروئے کار لائیں۔ آنے والی نسلوں کو ایک پرامن، محفوظ اور روشن مستقبل دینے کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں لسانیت، فرقہ بندی اور باہمی اختلافات کو جڑ سے ختم کریں۔ آئیے آج ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کو ایمان، اتحاد اور تنظیم کے رہنما کے اصولوں پر چلائیں گے۔ اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے، تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، وہ اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر سہیل مسعود، بانی اور سی ای او کعبہ فیوژن، جو امریکہ کی صف اول کی کمپنی ہے، 23 مارچ کے موقع پر امریکہ، کینیڈا اور دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یوم پاکستان کے اس تاریخی دن پر میں ملک کے ان شہداء اور قائدین کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس ملک کی داغ بیل ڈالی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ تفرقے کے اس دور میں ہم متحد ہو کر رہیں اور سیاسی، سماجی، رفائی اور اخلاقی کاموں کو ترجیحی بنیادوں پر رکھیں۔ یہ ہمارا فرض ہے کہ آنے والی پاکستانی نسلوں کی ترقی کی راہیں ہموار کریں اور پاکستان میں جمہوری اور سیاسی استحکام کے لیے امریکہ میں رہتے ہوئے کوششیں کریں۔ ایسا اس وقت ہی ممکن ہے جب امریکہ میں آباد پاکستانی اپنی قوت اور اپنی موجودگی کا احساس دلائیں اور یقین دلائیں کہ آپ ایک اچھے امریکی شہری ہیں۔ آپ امریکہ کی معاشی اور سیاسی شعبوں میں آگے بڑھ کر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کو اللہ تعالیٰ آباد اور سلامت رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ ڈاکٹر سہیل مسعود، چیئرمین اور سی ای او کعبہ فیوژن، امریکہ۔ السلام علیکم ایوری بڈی۔ بس میں نے کہا کہ اپنی طرف سے، اپنی فیملی کی طرف سے، رشتہ داروں اور کمیونٹی کی طرف سے سب کو، ناٹ اونلی ان پاکستان بٹ بیسکلی سب کو دنیا بھر میں 23 مارچ کی مبارک دے رہا ہوں۔ اور بس یہ تھوڑی سی بات یاد دلانی ہے کہ آزادی آسان چیز نہیں ہوتی، اور ابھی آپ دنیا میں دیکھیں کہ فلسطین میں یا میانمار میں یا کشمیر میں ایسی جگہوں پہ دیکھیں جہاں پہ جن لوگ کو آزادی نہیں ہے نا، ان کی دیکھیں کیا کیا حالات ہیں۔ تو ہم لوگ کو پاکستان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور پاکستان کی جن لوگوں نے اس کی تعمیر کی ہے، جن لوگوں نے محنت کی ہے، جن لوگوں نے خون بہایا ہے، تو اس چیز کو ہم کو بھولنا نہیں چاہیے۔ اور جان ایف کینیڈی بڑی انٹرسٹنگ اس کی سیئنگ تھی، ٹو سے دیٹ ڈونٹ آسک what your country can do for you, ask what can you do for the country۔ اتنا پیارا سا ملک بھی ہے اور ہم کو یہ چیز بھولنی نہیں چاہیے۔ بہت بہت مبارک ہو 23 مارچ، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پاکستان کو تابندہ رکھے۔ السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आमिर एहसान है और मैं सैन एंटोनियो टेक्सास में होता हूँ। मैं सीईओ हूँ कोरपैक लैबोरेटरी का, जो कि एक कैंसर डायग्नोस्टिक लैब है सैन एंटोनियो में। सैन एंटोनियो जो है वो 7वां बड़ा शहर है यूएस का। इसको मिलिट्री सिटी भी कहते हैं और एलमो सिटी भी। मेरी तरफ से और मेरी तरह तमाम पाकिस्तानी जो यूएस में होते हैं, उन सब की तरफ से पूरी पाकिस्तानी कौम को और तमाम वो पाकिस्तानी जो दुनिया के हर चप्पे में मौजूद हैं, उनको यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो कि हम में से हर कोई जो है वो पाकिस्तानी एम्बेसडर है। हर मुल्क में हर जगह पे हमें जो है वो पाकिस्तानी की हैसियत से देखा जाएगा और समझा जाएगा। तो हमेशा हमें पाकिस्तानी की पॉजिटिव चीज़ों को जो है वो उजागर करना चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम नाज़रीन, जैसा जानते हैं कि पाकिस्तान का मौसम है, पाकिस्तान की बात करेंगे आज। और जब जानते हैं कि 23 मार्च जब भी आता है, दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन मुझे ये बड़ी खुशी हो रही है कि जो अमेरिका में आबाद पाकिस्तानी हैं वो बड़ी तेज़ी से मेन स्ट्रीम में आ रहे हैं। बातचीत करते हैं। शेख साहब, कैसा जा रहा है इलेक्शन आपका? जी अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मेहरबानी आप वक़ार भाई कि आपने मुझे मौका दिया आपके चैनल पे बात करने का। एंड मेरी रिक्वेस्ट है, आज 23 मार्च का दिन है और हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, अपने कायद को सलाम कर रहे हैं, अपने शहूदा को सलाम कर रहे हैं। और आज हमारे एक ये मुसलमान भाई और पाकिस्तानी ब्रादर आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं 23 मार्च का। तो हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला कम्युनिटी जो आपको देख रही है, स्पेशली वेस्ट कोस्ट की कम्युनिटी, आपको कामयाबी हमदर्द करेगी। कोई ख़ास मैसेज देना चाहेंगे आप? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि हम लोग पाकिस्तान से इधर माइग्रेट होके आए हैं। इट्स नॉट ए स्मॉल थिंग, ये काफ़ी बड़ी चीज़ होती है। तो जब मैं आया था तो मेरी यही थी कि कोशिश कि मैं एजुकेशन हासिल करूँ। मैंने यहाँ पे MBA किया। इससे पहले पाकिस्तान में मैंने MBA किया था। फिर यहाँ से मैंने UCLA से मैंने अकाउंटिंग सर्टिफिकेट अचीव की। उसके बाद मैंने स्क्रॉक में काफ़ी एजुकेशन अचीव की। फिर मैंने अपने आप को सवाल किया कि एजुकेशन का यूज़ कहाँ है? वो एजुकेशन सिर्फ अपने लिए है या अपनी फैमिली के लिए, या जिस वो है कि पैसे बनाना है? तो मेरी वाइफ और मेरे बच्चों ने मुझे बड़ा इनकरेज किया कि लेट्स डू कम्युनिटी सर्विसेज। फिर मैंने शुरू किया, लाइब्रेरी कमिश्नर में बना। लाइब्रेरी कमिश्नर के बाद मुझे सिविल सर्विस कमिश्नर बनाया गया। अल्लाह का शुक्र है, मैं वाइस चेयर सिविल सर्विस कमिश्नर बना फॉर द सिटी ऑफ टॉरेंस। आई थिंक आई एम द फर्स्ट साउथ एशियन अमेरिकन who became vice chair to the civil service commission। ज़बरदस्त, माशाल्लाह, ये तो बड़ी यानी कि खुशखबरी की बात है और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला को कामयाब करेगा। तो 23 मार्च के मौके पे कोई पैगाम? सबसे पहले जी, पाकिस्तान जिंदाबाद। हम पाकिस्तान को बहुत मिस करते हैं। अभी तक हमारे खून में, रगों में पाकिस्तान की खुशहाली का ख्वाब है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान खुशहाल हो। हमारा जो मेन मकसद है यहाँ पर, जब हमसे कोई पूछे तो हम खुशी से बताएं कि हम पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। ज़बरदस्त यार, माशाल्लाह, यू डूइंग प्रीटी वेल। मुझे उम्मीद है कि हमारी तमाम कम्युनिटी सपोर्ट करेगी और मैं ख़ुद इनको इंडोर्स कर रहा हूँ। और आज यहाँ बहुत सारे लीडर्स आए हुए हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट हैं, डिवाइस लैंड के चेयरमैन हैं यहाँ पे, और कुछ एंटरटेनमेंट के लोग भी यहाँ पे हैं, कुछ ख़वातीन भी हैं जिनसे आपके बाद में मुलाकात कराऊँगा। बहुत ही खूबसूरत शहर लॉस एंजलिस में मौजूद हूँ और मेरे साथ आज यहाँ पे यहाँ की कम्युनिटी मौजूद है, पाकिस्तानी कम्युनिटी। और ये प्रोग्राम मैं टॉरेंस के एक खूबसूरत हाल में कर रहा हूँ जो कि डिवाइस लैंड के हवाले से है। और आज हमारे पास काफ़ी बुज़ुर्ग लोग मौजूद हैं और आज यहाँ पे बड़े हिस्टोरिक लोग भी मौजूद हैं जिनको सुन के आपको बड़ी खुशी होगी। और अभी आपने मुलाकात की थी हसाम शेख साहब से जो काउंसिलमैन का इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनसे बातचीत की आपने। और अब मैं आपको एक ऐसे शख्स से मुतारिफ़ करा रहा हूँ जिसको मैं ऐसे 30 साल से जानता हूँ, जो नहायत ही पेट्रियाटिक, बड़ा नेशनलिस्ट पाकिस्तानी है। उसका नाम है ज़ुबैर इराव। ज़ुबैर इराव जो है फॉर्मर प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स और मौजूदा वाइस चेयरमैन ऑफ द ग्रैंड अलायंस और आल्सो को चेयर ऑफ पाकिस्तान अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। ज़ुबैर साहब, आज की महफिल में आपको हम खुशामदीद कहते हैं। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, जैसे हम जानते हैं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का एक ख्वाब था ये और एक जद्दोजहद थी। जब अल्लामा इक़बाल ने ख्वाब देखा था
کہ ایک ملک تعمیر ہو, وطن جس کا نام ہو پاکستان. اور کسی چیز کا نام لینا آسان ہوتا ہے, لیکن اس کی تعبیر تک پہنچنے کے لیے, اس کو وجود میں لانے کے لیے بہت بڑا جو ہے قربانی دینی پڑتی ہے, جانوں کا نذرانہ پیش کرنا پڑتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بر صغیر سب کانٹیننٹ کے وہ مسلمان جو یہاں آ نہیں سکتے تھے پاکستان میں, انہوں نے قربانی دی, اپنی جانیں پیش کی اور اپنا خون سے سینچا آزادی کی تحریک کو, اور پھر پاکستان مارد وجود میں آیا, جس میں ہم تمام قائدین کو, تمام شہداء کرام کو سلام پیش کرتے ہیں. اور آج 23 مارچ کا دن ہے. تو ناظرین 1940 میں یہ قرارداد پاس ہوئی لاہور کے اندر, اور وہ ایک بڑا تاریخ ساز دن تھا. اور 1947 کے 7 سال بعد 1947 میں پاکستان وجود میں آیا, اسلامی جمہوریہ پاکستان. زبیر صاحب کیسا محسوس کرتے ہیں آپ؟ الحمدللہ بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ جو اس وقت قربانیاں دی گئیں, یہ اس کا نتیجہ ہے کہ ہم پاکستان میں آرام سے سانس لے سکتے ہیں, اور بغیر کسی پریشر کے, بغیر کسی لسانیت یا جو مشکلات تھیں اس زمانے میں, تو وہ اس کے بغیر ہم آزادی سے رہ سکتے ہیں. تو الحمدللہ اٹ ورک آؤٹ, اور ان لوگوں نے جو قربانیاں دی ہیں ہمارے لیے, اس کا وہ ہمیں اب چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ انہوں نے صحیح فیصلہ کیا اس وقت. ناظرین یہ حقیقت ہے کہ آپ جو حالات دیکھ رہے ہیں انڈیا میں اور دوسرے ملکوں میں, کہ آزادی کی قیمت کیا ہے. آزادی آسان نہیں ہے. فلسطین کو دیکھ لیں آپ, عراق کو دیکھیں آپ, برما میں دیکھیں آپ, یوکرین میں دیکھیں آپ, آزادی کی قیمت بہت کچھ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں احساس ہو رہا ہے کہ ہمارے لیڈران نے, ہمارے قائدین نے صحیح فیصلہ کیا کہ ہمیں ایک ایسی چھت دی جس کے اندر رہ کے ہم اپنی ثقافت, اپنے مذہب, اپنی سماجی چیزوں کو رہتے ہوئے ہم ایک دن گزار سکتے ہیں, لائف گزار سکتے ہیں, جہاں پہ ہمارے بچے جوان ہو رہے ہیں, ہماری نسلیں جوان ہو رہی ہیں. تو خصوصی میسیج کوئی دینا چاہیں گے اس موقع پہ؟ اس موقع پہ خصوصی میسیج یہی ہے کہ ہم دل سے پاکستانی ہیں اور پاکستان کی خدمت کریں. ہم یہاں دور بیٹھے ہوئے ہیں لاس اینجلس کے اندر, مگر ہمارا دل ابھی بھی پاکستان سے ہی منسلک ہے, اور کوشش یہ کرنی چاہیے ہمیں کہ جتنا ہو سکے پاکستان کی سپورٹ کریں, پاکستان کی ہیلپ کریں, پاکستان کی بنی ہوئی چیزیں یہاں پہ خریدیں, اور جو چیز ہم کر سکتے ہیں پاکستان کو پروموٹ کرنے کے لیے وہ ہمیں کرنی چاہیے, کیونکہ پاکستان بن گیا ہے. اب اس کے مستحکم آگے لے جانے کے لیے ہمیں بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. زبردست. جناب میں بتاتا چلوں زبیر راؤ صاحب سے جب اجازت چاہوں میں, کہ یہ بڑے پیٹریوٹک پاکستانی ہیں, اور 20-25 سال سے میرے ساتھ انڈیپینڈنس ڈے پاکستان کرتے ہیں. میڈ ان پاکستان شو کیا ہم نے, چیمبر کو چلایا انہوں نے, چیمبر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا, پاکستان پریڈ کی. تو اس لحاظ سے زبیر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ آئے اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تھینک یو ویری مچ. تو ناظرین اب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں بہت ہی معروف شخصیت ہیں لاس اینجلس کی, اور جن کو ہم نے ڈکلیئر کیا تھا دا موسٹ انفلوئنشل پاکستانی امریکن ان امریکہ, مسٹر فواد اسماعیل صاحب, جو کہ والیس بینک کے ریجنل پریسیڈنٹ ہیں یہاں پہ ویسٹ کوسٹ پہ, اور بڑے متحرک شخصیت ہیں, اور پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس کے موجودہ پریسیڈنٹ ہیں, اور جو گرینڈ الائنس ہے اس کے بھی یہ ٹریجر ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ کون سی ایسی جگہ نہیں جہاں ان کا ہاتھ نہ ہو اور وہ سپورٹ نہ کرتے ہوں. فواد اسماعیل ایک بہت ہی حسین اور خوبصورت شخصیت کے مالک ہیں, ہمیشہ دکھ سکھ میں ساتھ دیتے ہیں, اور ابھی فنڈ ریزنگ ایونٹ ہوئی تھی اس میں بھی انہوں نے سپورٹ کیا, اور آئندہ بھی سپورٹ کرتے رہتے ہیں. فواد صاحب کیسے مزاج ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. وقار صاحب ماشاء اللہ آپ تو موسٹ انفلوئنشل پاکستانی امریکن ہیں, آپ کو ڈکلیئر کیا گیا ہے تو پتہ ہی آپ کو. لیکن آج ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کو آج کیسا محسوس ہو رہا ہے کہ 1940 میں قرارداد پاکستان پاس ہوئی اور اس کے 7 سال بعد پاکستان وجود میں آ گیا؟ سب سے پہلے تو شکریہ بہت بہت آپ کا بلانے کا مجھے, اور اس کے ساتھ ساتھ شکریہ اس بات کا بھی کہ آپ نے اور آپ کی کمیٹی نے مجھے موسٹ انفلوئنشل پرسنز میں انکلوڈ کیا جو آپ کے ٹاپ کے ہیں, تو شکریہ بہت بہت. بہت فخر محسوس ہوتا ہے
خوشی محسوس ہوتی ہے کہ آزادی سے سانس لے سکتے ہیں. پاکستان وجود میں آیا, جو ہمارے بزرگوں نے, بڑوں نے جو خواب دیکھا, علامہ اقبال نے جو خواب دیکھا, اس کو پھر قائد اعظم نے اور باقی لوگوں نے مل کر کے اس کو پورا کیا, اور پہلا اسلامی جمہوریہ ملک بنا پاکستان اسلام کے نام پہ. اور دعا ہے کہ پاکستان قائم و دائم رہے اور اسی طرح کامیابی کے ساتھ چلتا رہے. تو بہت فخر محسوس کرتے ہیں, آزادی کی سانس جو ہے وہ کھلی فضا میں لے رہے ہیں. فضا میں لے رہے ہیں, بالکل. فواد صاحب, یہ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان ہمارا ملک ہے, ہمارا وطن ہے, ہماری جان ہے. کہتے ہیں نا, وطن سے دور وطن کی مہک اور خوشبو ہمارے دلوں میں رچی بسی ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ بتائیں کہ اب جو یہاں مقامی پاکستانی ہیں ان کو آپ کہاں دیکھنا چاہتے ہیں؟ جو ہمارے پاکستانی امریکنز ہیں ان کو میں چاہتا ہوں کہ اور ذرا ہمارے اس میں پولیٹکس میں انوالو ہوں, کمیونٹی میں اور ذرا آگے آئیں, یونٹی رہے کمیونٹی میں آپس میں, پاکستانی کمیونٹی میں بھی اور پاکستانی امریکن کمیونٹی جو ہے اس کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلوں. جو امریکن کمیونٹی ان میں ذرا انوالو ہوں, اور ہر سٹی سے, ہر ٹاؤن سے ہم سب پاکستانیوں کو چاہیے کہ ہمیں پرسنلی انوالو ہونا چاہیے, چاہے چھوٹی سی کوئی کوئی سیٹ ہو یا کوئی چھوٹا سا کوئی ادارہ ہو, اس میں ضرور انوالو رہنا چاہیے, تاکہ اس سے پاکستان کا بھی نام ہوتا ہے, آپ کی پرسنل گروتھ بھی ہوتی ہے, اور انوالومنٹ رہنی چاہیے کمیونٹی کے اندر لوکل. زبردست. تو سر, آپ پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس کے صدر ہیں, تو آپ کی آرگنائزیشن کیسی جا رہی ہے؟ آرگنائزیشن اچھی جا رہی ہے, بالکل. ٹیم اچھی ہے ہمارے پاس. ہمارے چیئرمین صاحب ہیں, آپ وائس چیئرمین ہمارے زبیر راؤ صاحب ہیں, پھر ہمارے جو ٹریجرر ہیں محسن صاحب, ارشد محسن صاحب, اور پھر باقی ہمارے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں ناصر راؤ صاحب, اور ہماری جو وائس پریزیڈنٹ ہیں فاطمہ بھابھی کے بغیر تو ہمارا چیمبر چل ہی نہیں سکتا. شی از اے بیک بون. کہتے ہیں نا, وجود زن سے کائنات میں رنگ. بالکل. اگر وہ نہ ہو تو پھر بالکل. تھینک یو ویری مچ سر, آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا 23 مارچ کے اس خوبصورت پروگرام میں, اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو قائم و دائم رکھے اور ترقی کی راہ پہ گامزن کرے. تو ناظرین, یہ تھے جناب فواد اسماعیل صاحب, ریجنل پریزیڈنٹ والیس بینک, پریزیڈنٹ پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس. تھینک یو ویری مچ سر, آپ کی آمد کا شکریہ. I would like to congratulate my country fellows, Pakistanis, whether living in Pakistan or outside of Pakistan. Very happy Pakistan Day. I would just like to bring to highlight this, that in 1930, Allama Iqbal, a great leader of Muslim, proposed that there should be a separate state for the Muslims living in subcontinent. And in 1933, Chaudhry Rahmat Ali proposed the name of that independent states for the Muslims of subcontinent as Pakistan. And in 1940, in a resolution in Lahore, Muslim League passed a resolution for an independent homeland for the Muslims of the subcontinent. And we are so thankful to all of those who made such efforts, that today more than 220 million Muslims living in Pakistan are breathing the fresh air, and they are proud to be Pakistani, and we appreciate their sacrifices, and we also encourage all Pakistanis to make all efforts possible to make sure that Pakistan stays safe and strong in this world. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm a physician. My name is Dr. Imran Sharif. I'm from Southern California. I have a very busy practice, pulmonary critical care sleep medicine, Orange County and Los Angeles County. I'm politically engaged in local politics here in Southern California at all levels, congressional level, state level, and local level. And I'm also involved with a lot of community work, non-profit work, and interfaith work. And I want to congratulate everyone in Pakistan, everyone in United States,
and all the overseas Pakistani a happy March 23rd Resolution Day, a very special day which, as you know by history, was laid down in 1940, and now we have a beautiful country, Islamic Republic of Pakistan, where we can practice Islam, we can have our own businesses, we can nurture, we can grow, we can educate our next generation. So enjoy March 23rd Resolution Day, and God bless Pakistan, God bless all the Pakistanis in Pakistan and overseas Pakistani, and happy March 23rd Resolution Day. Pakistan Zindabad. अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर एजाज़ अहमद AP पैक को रिप्रेजेंट करते हुए आज यौम पाकिस्तान के मौका पर आपसे मुखातब हूँ। हम सब पाकिस्तान के सफ़ीर हैं और सफ़ीर पाकिस्तान की इस ख़ुसूसी नशरियात के ज़रिए मैं अमेरिका और दुनिया भर के तमाम पाकिस्तानियों को यौम करारदाद पाकिस्तान की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं अपने उन कायदीन को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने अपनी ज़हानत और काविशों से ये मुल्क हमारे लिए आज़ाद करवाया। अल्लाह इस मुल्क को आज़ाद और सलामत रखे। AP पैक पाकिस्तानियों और मुसलमानों को अमेरिका के सियासी और समाजी धारे में शामिल करने के लिए पूरी कोशिश कर रहा है और अब तक कई पाकिस्तानियों को अहम ओहदों पर फाइज भी करवा चुका है। ये कोशिशें हमेशा जारी और सारी रहेंगी। आइए हम यौम पाकिस्तान के मौके पर ये अहद करें, हम मुत्तहिद रहेंगे और इस मुल्क में रहते हुए पाकिस्तान का नाम ऊंचा करेंगे। थैंक यू। I am Adnan Khan, President, Council of Pakistan. On this Pakistan Resolution Day, Council of Pakistan congratulates all Pakistani Americans and people of Pakistan. We all on this Pakistan Day can celebrate March 23rd as proud citizens of Pakistan and thank Quaid-e-Azam, our grandparents and parents who played a crucial role for making a country that we all call Pakistan. As Pakistani Americans living in United States, we have achieved and overcome big challenges. Today, Senator Bob Archuleta presented a resolution on the Senate floor recognizing the work of Pakistani Americans and recognizing Pakistan Resolution Day, March 23rd, on the Senate floor. The resolution reads how Pakistani Americans have made America and state of California a better place. The work of Pakistani Americans in all fields was recognized by Senator Bob Archuleta. The achievements of Pakistani Americans was recognized on the Senate floor. We can all be proud of our work and our motherland that gives us our strong identity. Congratulations to all on this Pakistan Resolution Day, March 23rd, from Council of Pakistan. Thank you. This is Adnan Khan, President, Council of Pakistan. नाज़रीन, आई एम बैक और जैसे जानते हैं कि आप देख रहे हैं खुसूसी नशरियात जियो TV पे 23 मार्च के हवाले से। और आपको बताइए यौम करारदाद पाकिस्तान 1940 में जब पास हुई थी, उसके 7 साल बाद पाकिस्तान मारदुल वजूद में आया, जिसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और हमारी जान है, हमारी शान है और हमारी आन है। और आज हमारे स्टूडियो में एक और बहुत ही अहम तरीन मेहमान मौजूद हैं, मोहसिन अरशद। अस्सलाम वालेकुम, क्या ख्याल है आपके? ठीक है। ये पैरागॉन टेक्सटाइल है, उसके ये प्रेसिडेंट हैं और पाकिस्तान अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ये ट्रेजर हैं, डायरेक्टर हैं और हमारे हरावल दस्ते के सबसे अच्छे मेहनती कारकुन हैं, बड़ी मेहनत से काम करते हैं और कम्युनिटी में इनका माशाल्लाह बड़ा नाम है। शाह साहब, कैसे मिजाज है, कैसा महसूस हो रहा है आपको आज यौम पाकिस्तान के इस नशरियात के अंदर आप आए, मेहमान हुए हमारे? बहुत खुशी हो रही है मुझे। माशाल्लाह पाकिस्तान के लिए ये मार्च का महीना
बहुत ही अहमियत और एक संग मील है, बिकॉज इन मार्च में करारदाद पेश हुई थी एक नया मुल्क पाकिस्तान बनने के लिए, जिसका अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था और उसको तामीर जो है हमारे कायद ने किया। तो बड़ी खुशी है कि हम लोग अंग्रेज़ों की जो है गुलामी से हमें आज़ाद हुए, निजात मिली हमें, पहले इसमें सांस लेते हैं हम लोग, बड़ी खुशी होती है। और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि हर साल बिला किसी इसके आप हर साल ये 23 मार्च को जो है ना बड़े अच्छे से हम लोग, क्योंकि हम गैर पाकिस्तानी, हम गैर मुल्की बाहर हैं, तो ये याददाश्त के लिए ये जो खुशी हमारी, तो ये हम लोग शेयर कर सकते हैं। तो बिल्कुल देखें, हमारे आने वाली नस्लों के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम पाकिस्तान का नाम बुलंद रखें, ज़िंदा रखें, अपनी तकरीबात को मनाएं, उसको सेलिब्रेट करें, चाहे वो 14 अगस्त हो, 23 मार्च हो, या 6 सितंबर हो, या कोई ईद मिलादुन्नबी हो, या ईद हो, रमज़ान हो, हम इसको सेलिब्रेट करेंगे तो हमारी आने वाली नस्लें इसको याद रखेंगी, यू नो। तो इस मौके पे आप कोई खुसूसी पैगाम भी देना चाहेंगे हमारे नाज़रीन को? हाँ, ये जिस तरह से हमारे जो बुज़ुर्ग लोग जिन्होंने जो 1940 से 47 तक जो अपनी जानें दी हैं, खून बहाया पाकिस्तान को बनाने के लिए, तो अब हम लोग एज अ पाकिस्तानी हमारे पे फ़र्ज़ बनता है कि पाकिस्तान को हेल्प करें, इन्वेस्टमेंट वहाँ करें। अभी हमारे पास बहुत अच्छा ईमानदार वज़ीर आज़म है, तो जो हमसे हो सकता है यहाँ एज अ ओवरसीज़ पाकिस्तानी, वी शुड इन्वेस्ट इन पाकिस्तान। आप काफ़ी अर्से से पाकिस्तान अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मुंसलिक हैं, आप क्या समझते हैं इस अदारे के बारे में? बहुत अच्छा काम कर रही है पाकिस्तान चैम्बर, हर साल हम लोग 14 अगस्त भी मनाते हैं, यू नो। सो तो हमारी टीम बड़ी अच्छी है माशाल्लाह। आप हैं, कोविड में आपने बड़ा काम किया है, ऑलमोस्ट मिलियन मास्क और मिलियन हैंड सैनिटाइज़र दिए, LAPD को दिए, LA शेरिफ डिपार्टमेंट को दिया आपने, रेड क्रॉस को दिया आपने, वैली हॉस्पिटल को दिया आपने, और LA का जो सबसे बड़ा फायर डिपार्टमेंट है उसको आपने डोनेट किया 100,000 मास्क। माशाल्लाह, सलाम करता हूँ सर आपको मैं। थैंक यू वेरी मच सर। बिल्कुल ये टीम है पूरी, माशाल्लाह हमारी टीम बैठी हुई है। थैंक यू वेरी मच फॉर पार्टिसिपेशन टुडे, और आपकी आमद का बहुत शुक्रिया कि आपने 23 मार्च के इस मौके पे आपने अपना टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच सर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में सोशल मीडिया के हेड है पाकिस्तान अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। दादी साहब कैसे बताया आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है आप जी। कैसा लग रहा है आज को आप यौम पाकिस्तान में अभी प्रोग्राम कर रहे हैं 23 मार्च के हवाले से, आप कैसा फील कर रहे हैं? बहुत अच्छा लग रहा है कि अपने वतन से दूर इतने बैठे हुए हैं, जब भी कोई इवेंट होता है पाकिस्तान से तो एक बूस्ट मिलता है, हमको फील करते हैं हम पाकिस्तान में हैं, क्योंकि हमारे बुजुर्ग ने जो है वो कुर्बानियाँ दी हैं, उसको हम रिवाइज करते हैं। अच्छा, कब से आप तकरीबन 25 साल हो गए। 25 साल हो गए, तो आप पाकिस्तान चैम्बर से भी मुंसलिक हैं, कैसा फील करते हैं? प्राउड फील करते हैं, क्योंकि हम लोग काफ़ी पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और पाकिस्तान के काफ़ी इवेंट वगैरह करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं। अच्छा, तो आप क्या देखना चाहते हैं पाकिस्तानी नौजवान नस्ल को, आप किधर देखना चाहते हैं अमेरिका में, क्योंकि क्या सोच और उनकी क्या फिक्र होनी चाहिए? एक तो ये कि एजुकेशन और फिर मेन स्ट्रीम में आना चाहिए उनको, उसी से अगर उनकी पहचान होगी तो हमारे मुल्क की पहचान होगी। तो उनको चाहिए कि जो है यहाँ पर लोकल जो पॉलिटिक्स है उसमें आना चाहिए उनको। ठीक है, तो आप अपने बच्चों को तरबियत देते हैं, पाकिस्तान के बारे में बताते हैं, कल्चर के बारे में जी। तो आप क्या कहना चाहते हैं जो हमारे कायदीन है, शेर इकराम और लीडर जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, उनको आप क्या आज क्या अल्फाज से याद करना चाहते हैं? यही है कि हम तो थोड़े पाकिस्तान से इतने दूर हैं। मेरा मैसेज यही कि हम पाकिस्तान में नहीं बसते, मगर पाकिस्तान हमारे दिल में बसता है। बहुत बहुत शुक्रिया नासिर राव साहब। नासिर राव काफ़ी एक्टिव रहते हैं, काफ़ी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से मुंसलिक हैं और चैम्बर के हाउस दफ्ते में। नासिर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अंजुम अनवर और मैं हूँ फाउंडर हेल्पिंग हार्ट्स केयरिंग सोल्स। मेरी और मेरी तमाम टीम की जानिब से दुनिया भर के पाकिस्तानियों को यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक। उम्मीद करती हूँ कि आपका ये दिन इंतहाई खुशगवार गुजरेगा और आइए हम आज ये अहद करें कि हम दुनिया के जिस कोने में भी रहते हैं अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। और इस दिन के हवाले से एक दुआ कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे
वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ खिज़ां को गुज़रने की भी मजाल न हो। खुदा करे कि ना हो खम सरे वक़ार वतन, कि इसके हुस्न को तशवीश माह साल न हो। हर एक फ़र्द हो तहज़ीब व फ़न का ओज कमाल, कोई मलूल न हो कोई खस्ता हाल न हो, और खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल न हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुजीब लोधी फ्रॉम पाकिस्तान न्यूज़। पाकिस्तान न्यूज़ अमेरिका में वीकली शाया होने वाला पाकिस्तानियों का सबसे बड़ा, सबसे पुराना, सबसे ज़्यादा तादाद में शाया होने वाला अखबार है की जानिब से मैं अपनी तमाम पाकिस्तानी कौम को और पाक अफवाज को सलाम पेश करता हूँ। दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला पाक फ़ौज को और पूरे पाकिस्तान को, पाक ज़मीन को क़यामत तक अपनी हिफाजत में रखे और तरक्की। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज 23 मार्च के हवाले से मेरा पैगाम ये है कि 1940 में भी 23 मार्च आया था और उसमें उस वक्त एक कौम को एक मुल्क की ज़रूरत थी और आज एक मुल्क को एक ज़िम्मेदार कौम की ज़रूरत है। आइए हम अपनी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करें, मिलकर अपने मुल्क के लिए सही फ़ैसले करें, हम अपने मुल्क के लिए के मफाद के लिए फ़ैसले करें और हम ये देखें कि हम किन लोगों को इक़्तिदार के लिए आज़मा चुके हैं और किन लोगों को हमें आज़माना चाहिए। ज़िम्मेदारी का सबूत दीजिए, आगे बढ़िए और अपने मुल्क के फ्यूचर के लिए दुआ कीजिए कि इसको खुदारा एक मज़बूत, रोशन और खूबसूरत मुस्तक़बिल दे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ काशिफ खान। अमेरिका में रहने वाले तमाम पाकिस्तानियों को दिल की गहराइयों से यौम पाकिस्तान मुबारक। इस 23 मार्च को हम सब ये दुआ करेंगे अल्लाह ताला पाकिस्तान को इसी तरह अमन व आश्ती का गहवारा रख के हमारा पाकिस्तान हमेशा तरक्की की राह पर गामजन रहे और जो दुश्मन पाकिस्तान को मैली निगाह से देखते हैं अल्लाह ताला उनको नीस्तो नाबूद फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाहिद रज़ा है, मैं लॉस एंजलिस में होता हूँ। सारे पाकिस्तानियों को अपने दिल की गहराइयों से 23 मार्च की मुबारकबाद देता हूँ, जब अल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान का ख्वाब देख के और कायद आज़म ने इसकी ताबीर की थी। इसमें सारे पाकिस्तानियों को बहुत बहुत मुबारकबाद। दिनों की मुसाफतों को उजालना है, वफा से आसूदा सातों को संभालना है, उम्मीद सुबह जमा रखना, ख्याल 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 रखना। ये धूप इसकी, ये छाँव इसकी, हमारी दौलत, ये खाके पाक इसकी अपनी इज्जत है, अपनी अज़मत। नए दिनों की मुसाफतों को उजालना है, वफा से आसूदा सातों को संभालना है, उम्मीद सुबह जमा रखना, ख्याल रखना, ख्याल रखना, ख्याल रखना। नाज़रीन, तो आपने देखी आज की खुसूसी रिपोर्ट।
बसिलसिला बहवाला योम करारदाद पाकिस्तान 23 मार्च। नाज़रीन, 23 मार्च का दिन बड़ा जज्बाती होता है। हर पाकिस्तानी मोहब्बत प्यार की जज्बे से सरशार होता है और अपना इजहार अक़ीदत पेश करना चाहता है, अपने वतन को, सब परचम को सलाम करना चाहता है और उन कायदीन को भी सलाम करना चाहता है जिन्होंने ये मुल्क तामीर किया और मारिद वजूद में लाए। डेफिनेटली बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और लामा इकबाल का ख्वाब, जिसको शहीदों ने अपने खून से ताबीर किया और पेश किया, आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे एक मजबूत तरीन मुल्क है। इंशाअल्लाह ताला इसको कायम व दायम रखे। और इसके साथ ही आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ इजाज़त चाहेगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.